3 कैटेगरीज अल्लाह ताला ने जन्नत में दिखाई हैं। इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा, नेक लोग खुद डाल के पिएंगे, खुद उठा के खाएंगे। ये है बूफे सिस्टम। बूफे लगा होता है ना, आपे पाओ तो आपे खाओ तो आपे पियो। तो ये एक बूफे सिस्टम वाली जन्नत है कि जन्नती डालते हैं पीते हैं। एक उससे ऊपर वीआईपी जन्नत है, युस्क़ौन फीहा कासन कान मिजाजुहा ज़ंजबीला, कि वहाँ वो बूफे सिस्टम नहीं है, वहाँ सर्वेंट सिस्टम है, नौकर। यहाँ तो आपके पास नौकर होते नहीं ना, तो बड़े से बड़ा मालदार भी बेचारा आप पे मोटर साफ कर रहा होंगे, आप पे मैट साफ कर रहा होंगे, आप पे पेट्रोल पा रहे होंगे। तो कई साल पुरानी बात है, एक नौजवान ने मुझे अपनी गाड़ी में बैठाया, यही तुम्हारे मुझसे कहने लगा, मौलाना ये 2.5 लाख पाउंड की गाड़ी है। मैंने कहा इसके मैट कौन धोता है? कहा हम खुद ही धोते हैं। मैं कहता साड़ी सुजुकी तोड़े कुल चंगी है, साडा ड्राइवर धोता है सारे। तो युस्क़ौन फ़ीहा कासन कान मिज़ाजुहा ज़ंजबीला, एक वीआईपी जन्नत है जहाँ पिलाने के लिए नौकर हों, जहाँ पिलाने के लिए फरिश्ते होंगे, जहाँ पिलाने के लिए जन्नत की लड़की होंगी। मेरे नबी का फरमान है, जन्नत की लड़की 7 समंदर में थूक डाले। मेरे कितने समंदरी सफर हुए, हर सफर में मैं ये हदीस याद करता हूँ तो पागल हो जाता हूँ। समंदर 100 समंदर में जन्नत की लड़की थूक डाल दे तो मेरे नबी का फरमान है, सारे समंदर का पानी शहद से ज्यादा मीठा हो जाए। लकाना माहु अहला मिनल असल। वो क्या चीज है? सूरज को उंगली के फिंगर टिप दिखा दे तो सूरज अल्लाह की कसम नजर नहीं आएगा। जैसे सूरज के सामने सितारे गायब हो जाते हैं, चेहरा नहीं, सिर्फ फिंगर टिप के सामने सूरज गायब हो जाएगा, तो उसका चेहरा कैसा होगा, उसका हाथ कैसा होगा? वे ये बनाने तो आती है। मेरे नबी का फरमान, किन हाथों से तुम्हें पेश करेगी जाम कि उसकी उंगली का एक फिंगर टिप सूरज को दिखा दो, सूरज नजर न आए, वो पेश करेगी। और उसके जिस्म पे 100 जोड़े होते हैं, एक जोड़ा नहीं तो 100, और हर जोड़ा दूसरे जोड़े में नजर आता है। और उसके जोड़ों के उसका जो फ्राक होता है, उसका जो लहंगा होता है, वो 3 मील के दायरे में घूम रहा होता है, 3 मील के दायरे में। और ये इसलिए है कि जन्नत के लिबास का वजन कोई नहीं, इसका वजन है, ये वेस्ट कोट का वजन है। अब थोड़ा वजन ही लग रही कि गर्मी महसूस हो रही। जन्नत का जो लिबास है उसका धागा नूर से बना है, नूर का वजन नहीं होता। तो 100 पहने या 1000 पहने, 100 जोड़े अल्लाह बंदों को भी पहनाएगा, जन्नत की लड़कियों को पहनाएगा। 100 जोड़े में उसका जिस्म चांदी की तरह चमकता नजर आएगा। वो उसकी तरफ बढ़ेगी, एक कदम जब उठाएगी 1 लाख नाजो अंदाज अपने खामन को दिखाएगी। ये वीआईपी लोगों की जन्नत है। एक वीआईपी, चाहे लखों वी ला दो, लखों करोड़ों वीआईपी। तो एक सबसे बड़ी जन्नत है जिसमें सारे गरीब लोग होंगे, मालदार भी होंगे पर थोड़े, गरीब ज्यादा होंगे, रेडी वाले, तांगे वाले, रिक्शे वाले, ठेले वाले। वो सबसे वीआईपी जन्नत में होंगे कि वहां जो पिलाने वाला होगा, न हूर, न खादिम, न फरिश्ते, न बेगम, न बीवी, न नौकर, वहां पिलाने वाला अल्लाह खुद हो। वसक़ाहुम रब्बुहुम शराबन तहूरा, वहां पिलाने वाला खुद मेरा रब होगा, मेरा अल्लाह होगा, मेरा अल्लाह होगा। और जन्नत का एक चश्मा, उसका नाम है तस्नीम, एक दरिया तस्नीम। बाकी सारे दरिया चश्मे जमीन पर चलते हैं, जो तस्नीम है वो जमीन पर नहीं है, वो हवा में चलता है। तस्नीम कहते हैं सिनाम, सिनाम होती ऊंट की कोहान ऐसे, तो वो पानी यूं चलता है, यूं चलता है, यूं चलता है, और हवा में चलता है, हवा में ना इधर गिरता है ना उधर गिरता। सुभान अल्लाह, पता नहीं क्या चीज अल्लाह ने बनाई। जब वो चाहेगा, तस्नीम सबसे आला दर्जे की शराब है, जन्नत की सबसे आला दर्जे की शराब तस्नीम है, जो जन्नत और फिरदौस वालों को खालिस पिलाएगा, नीचे वालों को उन्हें थोड़ा जा कतरे 2 कतरे डाल के देगा। वो हवा में उड़ता हुआ चश्मा है, और ऐसा हसीन है, ऐसा वो दिल फरेब है कि उसको बैठ कर देखना चाहेगा तो हजारों साल देखने में मस्त हो जाएगा। पीना उसके बाद की चीज है। तो मेरा रब वहां खुद पिलाने वाला है। मेरा रब, मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक खूबसूरत जिंदगी लेकर आए और जन्नत की चाबी उसके साथ लेकर आए कि अगर दुनिया और आखिरत को जन्नत बनाना है तो मेरे नबी के तरीके पर आ जाओ। पासपोर्ट बन गया, वीजा लगवा, वीजा मोहम्मदी स्टैंप करवाओ और सीधे मरते ही जन्नत में चले जाओ। यहाँ भी मजे, वहां भी मजे। मेरे नबी की जिंदगी एक खूबसूरत नमूना है। एक हदीस सुना के मैं बात खत्म करता हूँ। एक हदीस आप आज मुझसे ले लें, सारी जिंदगी खूबसूरत हो जाएगी। सिर्फ एक हदीस सुनाऊंगा, एक, और पूरी जिंदगी में रंग भर जाएगा, पूरी जिंदगी में रंग भर जाएगा। सिर्फ एक हदीस। मेरे नबी ने फरमाया, अरबअन इज़ा कानत फीक ला यदुर्रुका मा फातक मिन अद-दुनिया, अरबअन मन कुन्न फीह मा दर्रहु मा फातहु मिन अद-दुनिया। मेरे नबी ने फरमाया, 4 बातें मुझसे ले लो। चली नहीं, 4 सौखा सौखा काम है। फरमाया मेरे नबी ने, सिर्फ 4 गल्ला मेरे को ले दो तो मौजा करो, वैमले में भी तो जन्नत है। सिर्फ 400 नहीं, 4000 नहीं, 50 नहीं, 100 नहीं, 10 नहीं, 4। कहा मेरी उम्मत 4 बातें मुझसे ले लो, मौज करो, जहां मर्जी रहो, मौज करो, मौज।
کہ یا رسول اللہ ارشاد فرمائیں. آپ نے فرمایا صدق حدیثن، ہمیشہ سچ بولنا، جھوٹ نہ بولو. ساڑھے تو پہلے تو کلی اڑ گئی نا، وکٹ ہو گئی، کیچ آؤٹ نہیں، وکٹ. میرے نبی نے فرمایا صدق حدیثن، سچ بولنا، جھوٹ نہ بولنا. حفظ امانتن، کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا، کبھی کسی کے ساتھ دو نمبری نہ کرنا، ہمیشہ دیانتداری کے ساتھ چلنا، ہمیشہ دیانتداری کے ساتھ چلنا، کسی کو دھوکہ نہ دینا، کسی کے ساتھ فراڈ نہ کرنا. میرے نبی نے فرمایا ایک اور حدیث جو یہ دو صفتوں کی وضاحت کے لیے، صدق اور امانت، سچائی اور امانت داری. آپ سب ماشاءاللہ جانتے ہیں کہ ہمارے نبی کو کافروں نے جو ٹائٹل دیا وہ صادق اور امین کا دیا. اگر آپ مجھ سے سوال کریں اسلام کو دو لفظوں میں سمجھاؤ تو میرے پاس جو دو لفظ ہیں وہ علماء نے بتائے ہیں، سچائی اور امانت داری، دیانتداری. آپ مجھ سے پوچھو سارے کفر کو دو لفظوں میں بتاؤ، سارے کفر کو دو لفظوں میں، تو میرے پاس دو لفظ ہیں جو علماء نے بتائے ہیں، جھوٹ اور فراڈ، جھوٹ اور دھوکے بازی. جھوٹ اور دھوکے بازی ساری دنیا کا کفر اس میں جمع ہے، اور سچائی اور امانت داری ساری دنیا کا اسلام اس میں جمع ہے. میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، دو کبھی نہیں کرے گا، دو کبھی نہیں کرے گا. ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا. لیکن میں درد سے کہتا ہوں مسلمان نام ہی جھوٹے کا پڑھتا اور فراڈیا ہی مسلمان ہے اور جھوٹا ہی مسلمان. جو غیر مسلم ہے اسے جھوٹ سے نفرت ہے. ہم کلمہ پڑھنے والے رج کے ٹکا کے جھوٹ بولتے ہیں، ٹکا کے دھوکہ دیتے ہیں. جب موت ہے ہی نہیں، جب موت کے بعد کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو میرے نبی نے فرمایا 4 باتیں بتا کے جا رہا ہوں. آپ نے فرمایا میں وہی 4 باتیں اپنے نبی کی بتا کے جا رہا ہوں. سچائی، امانت داری، جھوٹ نہیں بولنا، دھوکہ نہیں دینا. تیسری بات حسن و خلیقت، اپنے اخلاق اچھے رکھو، اپنے اخلاق اچھے رکھو. معاف کرنا بھی سیکھو، معافی مانگنا بھی سیکھو، درگزر کرنا بھی سیکھو اور جھکنا بھی سیکھو. سخاوت سیکھو، محبت سیکھو، دلداری سیکھو، تواضع سیکھو، عاجزی سیکھو، خدمت سیکھو. لوگوں کے سامنے بچھنا، جھک جانا سیکھو. اکڑنے والے ٹوٹ جاتے ہیں، بچھنے والے کامیاب ہو جاتے ہیں. جس شاخ پہ پھل ہوتا ہے وہ نیچے جھک جاتی، جو شاخ خالی ہوتی ہے وہ اوپر کھڑی ہوتی. تو تیسری بات فرمائی اخلاق ٹھیک کرو. سارے اخلاق کا ایک جملہ بتا دیتا ہوں، سارے اخلاق کا ایک جملہ بتا دیتا ہوں. میرے نبی کا فرمان احسن الی من اساء الیک، جو تمہارے ساتھ برا سلوک کرے تم اس کے ساتھ اچھا کرو. ایک جملہ. برے کے ساتھ برا بننا یہ کون سی بڑی بات ہے؟ جو تمہیں پوچھتا نہیں اس سے پوچھو، جو تمہیں دیتا نہیں اس سے دو، جو تمہیں دعا دیتا ہے اس سے دعا دو، جو تمہاری غیبت کرتا ہے تم اس کو دعا دو، جو تمہاری برائی کرے تم اس کی تعریف کرو. پھر دیکھو اللہ کا غیبی نظام کیسے آپ کو ہوا میں اٹھاتا ہے اڑاتا. تو تیسری بات میرے نبی نے فرمائی اخلاق اچھے کر لو. چوتھی بات میرے نبی نے فرمائی، چوتھی بات آخری بات، عفت فی طعمت، عفت فی طعمت، جہاں مرضی رہو رزق حلال کماؤ. حلال روٹی کماؤ، حرام نہ کماؤ. حلال کماؤ، حرام نہ کماؤ. کہ رزق حلال ایسی دولت ہے. میرے نبی کی مجلس میں ایک صحابی بیٹھے تھے، سعد بن معاذ. آپ کی نظر ان کے ہاتھوں پر پڑی تو وہ بڑے سخت جیسے مزدوروں کے ہاتھ ہوتے ہیں، لوہے کی طرح. تو آپ نے ان سے پوچھا سعد یہ تیرے ہاتھوں کو کیا ہوا ہے؟ کہ یا رسول اللہ میں بچوں کے لیے روٹی کماتا ہوں اور اس کے لیے دہاڑی کرتا ہوں، مزدوری کرتا ہوں، تو اس سے میرے ہاتھ سخت ہو گئے. تو آپ مجھے دیکھو. آپ نے ان کا ہاتھ پکڑا اور ایسے بوسہ لیا سب کے سامنے اور فرمایا بچوں کو حلال کھلاتے ہوئے، حلال حلال، شراب بیچ کے نہیں، جوا چلا کے نہیں، بچوں کو حلال کھلاتے ہوئے جو ہاتھ ایسے ہو جاتا ہے اس پر دوزخ کی آگ حرام ہو جاتی ہے. ایک حدیث بھائیو لے لو، میں لے لوں، میں بولنے والا بھی محتاج ہوں، آپ لے لیں، آپ سننے والے بھی محتاج ہیں. اللہ کی قسم دنیا بھی ہماری بن جائے گی، آخرت بھی بن جائے گی. تبلیغ کا کام ان خوبصورت صفات کو سیکھنے کی محنت ہے. آپ سب سے گزارش کرتا ہوں کہ اور زیادہ نہیں تو مہینے میں 3 دن ضرور آپ جایا کریں تبلیغ کے ساتھ. انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا، بہت خوبصورت زندگی نصیب ہوگی. اور آخری بات یہ کہتا ہوں اگر آپ کسی سے لڑے ہوئے ہیں تو اٹھ کر صلح کریں.